आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अब देखें एक अहम खबर। क्या शिया समुदाय के वे उलमा एकजुट होकर मुर्तद वसीम रिजवी के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं, जिनके पास फंड की कमी नहीं है? उलमा की कम दिलचस्पी को देखते हुए समाज के कुछ लोगों ने उनकी दुखती रग पर हाथ रख दिया है और उनसे न सिर्फ इत्तेहाद करने की अपील की है, बल्कि उनसे इस बात के लिए भी कहा है कि वे एक ऐसा फंड एकत्र करें जिससे वसीम मुर्तद के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ी जा सके। ये बात कौन लोग उठा रहे हैं, हम उनके बयान सुनवाएंगे, लेकिन सबसे पहले चर्चा इस बात पर करेंगे कि किन किन मौलवियों के पास फंड है। ऐसा माना जा रहा है कि उन सभी मौलवियों के पास बड़ी रकम है जो मर्जा व आयतुल्लाह के वकील हैं। इनमें मुंबई में मौलाना अहमद अली आबदी, लखनऊ में मौलाना हमीदुल हसन, मौलाना कल्बे जवाद और मौलाना सैफ अब्बास, इलाहाबाद में मौलाना शमीमुल हसन, दिल्ली में मौलाना मोहसिन तकवी और मौलाना आबिद वगैरह हैं। बताया जाता है कि इन सभी के पास खुम्स और ज़कात की रकम एकत्र होती है, लेकिन इसका सही इस्तेमाल नहीं हो रहा है। इनके अलावा बताया जाता है कि मौलाना मेहदी मेहदवीपुर के पास भी खुम्स व ज़कात के करोड़ों रुपये आते हैं, जो ईरान कल्चर हाउस में कार्यरत हैं, मगर वे इसका सही इस्तेमाल नहीं करते। मौलाना मेहदवीपुर अगर चाहें तो अकेले कानूनी खर्च के लिए इतना पैसा दे सकते हैं, जिसके बाद किसी दूसरे मौलाना से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़े। लेकिन बताया जाता है कि उनके इर्द गिर्द असामाजिक तत्व जमा हैं जो उन्हें गुमराह करके उनके पैसे का गलत इस्तेमाल करवा रहे हैं। खैर, अगर सभी मौलाना एकजुट हो जाएं और कमेटी बनाकर वसीम मुर्तद के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ें तो वसीम मुर्तद को जेल की सलाखों के पीछे भेजा जा सकता है। सामाजिक कार्यकर्ता शौकत भारती ने भी इसी बात पर जोर दिया है। सुने उन्होंने क्या कहा। वसीम मुर्तद जिसने कुरान की तौहीन की, रसूलुल्लाह की तौहीन की, इसके सिलसिले में मैंने जो अपना बयान जारी किया था उसमें ये अपील की थी कि इसके ख़िलाफ़ मुत्तहिद होकर धरने पर बैठा जाए और एक बड़े वकील को करने के बाद हम इसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करें। एक बात बहुत साफ साफ कहना चाहता हूँ कि वो लोग जो खुम्स कलेक्ट करते हैं, ये खुम्स जो है ये किसी और का नहीं, ये अल्लाह और रसूल की अमानत है। तो अब अगर बड़े वकील को करना होगा, सुप्रीम कोर्ट के वकील को करना होगा, तो उसके लिए पैसे चाहिए होंगे। मेरे पास अगर पैसे होते तो मैं ये काम कर दिए होता, ठीक है। अब चूंकि खुम्स अगर दीन के ही काम में नहीं खर्च होगा तो फिर कहाँ खर्च होगा। इससे पहले रोहित सरदाना के खिलाफ जब मामला करना था तो उस वक्त भी मैंने ये बातचीत की थी, सुप्रीम कोर्ट के वकील से बात भी कर ली, लेकिन फंड की कमी की वजह से वो काम नहीं हो पाया था। आज फिर जो पोजीशन आई है तो हम क्यों नहीं कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते, हम इसके खिलाफ हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक क्यों नहीं जा रहे। उसके लिए फंड की ज़रूरत है। और ये जितने फंड कलेक्टर्स हैं सब के सब, चाहे विक्टोरिया स्ट्रीट पे हों, चाहे दिल्ली के अंदर हो, चाहे बॉम्बे के अंदर हो, जितने भी खुम्स कलेक्टर्स हैं, इनको खुम्स को निकालना पड़ेगा, बड़ा से बड़ा वकील करना पड़ेगा, इस लड़ाई को ठीक से लड़ना पड़ेगा और इसके खिलाफ मुत्तहिद होकर धरने के ऊपर बैठना होगा। इसमें किसी तरह की पॉलिटिक्स नहीं होगी। भूल जाइए अपने अपने तमाम मामला, अपने तमाम इख्तलाफात भूलिए, बाद में बात कर लिया जाएगा वफ़ की और शिया कॉलेज की और दुनिया भर की और जो इख्तलाफात हैं उन पे बाद में बातचीत। ये वक्त है, इस वक्त मुत्तहिद होने के बाद इसको जवाब देना है। छोटी मोटी तौहीन नहीं है, कुरान की तौहीन है, रसूलुल्लाह की तौहीन है।
اس کا کور پیج دیکھتے ہی جو ہے اس کمبخت مردود نے جو لکھا ہے اس کے اندر، اس کے لیے خون کھولا ہے۔ تو ہم کو قانون نے جو رائٹ دیا ہے، ہم دھرنا بھی کر سکتے ہیں، ڈیموکریٹک سیٹ اپ کے اندر ہم دھرنا کریں، ہم قانونی طور کے اوپر جا سکتے ہیں، اس کے خلاف کیس کے اندر وہ کریں اور ایف آئی آرز کی جائیں۔ اس میں کسی بھی طرح کی کوئی پالیٹکس نہیں ہوگی اور سارے اختلافات بھلانے کے بعد سب کو ایک پلیٹ فارم پر آنا ہوگا۔ اگر ان پوائنٹس پر بھی ہم متحد نہیں ہوئے تو پھر یہ اتحاد کی جو نوٹنکی کی جاتی ہے اس کو کرنا بند کر دیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ اس وقت متحد ہو کر پراپر ڈھنگ سے ہم ایکشن لیں، اور وہ جو مال ہے دین کا مال ہے، یہ دین کا مال جو ہے، چونکہ یہ دین کے اوپر وقت آیا ہے، اس کے لیے بہتر سے بہتر وکیل کرنے کے بعد اس کے خلاف لڑائی چاہے جتنی دور تک چلے ہم لوگ لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ فائنینشل سسٹم سنبھالنا ہوگا، آپ بتائیں ہم لوگ تیار؟ ہمارے اگر کہنے سے، ہمارے آگے نکلنے سے اگر پبلک پیچھے آ گئی ہوتی تو ہم بالکل آگے ہوتے، لیکن پبلک آج بھی آئے گی، قوم آئے گی تو عوامے کے پیچھے آئے گی، ان لوگوں کے پیچھے آئے گی کہ جو محراب ممبر پر جاتے ہیں، تو وہ سب متحد ہو کے آگے آئیں، سارے اختلافات کو پسے پشت ڈال دیں۔ میں نے پچھلے اسٹیٹمنٹ میں بھی کہا اور اب بھی کہہ رہا ہوں، اس کے خلاف اس کا سخت نوٹس لیں۔ جب تک حکومت اسے گرفتار نہیں کرتی ہمارا کوئی موومنٹ رکنا نہیں چاہیے۔ بہت ہو گیا، بائٹ جاری ہو گئی اور بیانات جاری ہو گئے اور جلسے ہو گئے اور مجلسوں میں تقریر ہو گئی اور خطبوں میں بول دیا، اس سے کام نہیں چلے گا، پریکٹیکل کرنا پڑے گا۔ اور پریکٹیکل یہ ہے کہ ہم کو سب سے پہلے متحد ہونا پڑے گا، سارے اختلافات کو پسے پشت ڈال کر متحد ہو کر سیسا پلائی دیوار بننے کے بعد اس لڑائی کو لڑیں گے۔ اور فائنینشل سسٹم جو ہے یہ کسی اور کا مال نہیں، امام کا مال ہے، دین کا مال ہے، اس مال کو اس میں خرچ کرنے کے لیے ہمیں دونوں کام کرنا پڑے گا، ہمیں دھرنا پردرشن بھی کرنا پڑے گا، ہمیں ایف آئی آرز بھی کرنی پڑیں گے، اور ہمیں بڑے وکیل کے ذریعے اس ملعون کے خلاف، اس کمبخت کے خلاف، اس کے پیچھے جو فکر کام کر رہی ہے اس کے خلاف کارروائی کرنی پڑے گی۔ بہرحال پورے مسلم سماج کو وسیم مرتد کے خلاف مضبوطی کے ساتھ لڑائی لڑنا چاہیے۔ اس کے لیے تمام علماء کو ایک جٹ ہونا چاہیے، ساتھ ہی ہر طرح کی لڑائی جس میں قانونی لڑائی بھی شامل ہے اس کے لیے فنڈ اکٹھا کرنا چاہیے۔ بنا فنڈ کے لڑائی ممکن نہیں ہے۔ اس لڑائی کو صرف شیعہ سمدائے کو ہی نہیں لڑنا چاہیے بلکہ دوسرے سمدایوں کو بھی ساتھ آنا چاہیے، کیونکہ وسیم مرتد نے ان کے رسول کے خلاف بھی گستاخی کی ہے۔ ایسے سمے میں سب کو متحد ہو کر اتحاد کا نمونہ پیش کرنا چاہیے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔